बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर इस्लामी ममालिक ने वो बड़ा फैसला कर लिया है जिसका अरसा दराज से इंतज़ार किया जा रहा था। लेकिन नाज़रीन, क्या ये फैसला हतमी फैसला है या फिर सिर्फ खाली खौली बयानात हैं? इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, हमास की क़यादत, उनकी जो लीडरशिप है, उसके बचने के हवाले से कुछ अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं कि आखिरी लम्हात में उन्होंने क्या फैसला किया था जिससे उनकी क़यादत की जान बची है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही नाज़रीन, अमरीका के जो महकमा खारजा है उसने बड़े इंकशाफात किए। वाइट हाउस के तो तर्जुमान है, उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया है इस हमले के हवाले से। ये भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जब ईरान में हमास के जो सियासी विंग के सरबराह इस्माइल हनिया के ऊपर हमला हुआ था तो उस वक्त बहुत सारी बातें की जा रही थी कि देखें, मेहमान को बुलाया और बुलाकर उन्हें जो है वो असैसिनेट करवा दिया गया। बहुत सारी बातें जो हैं वो की गई। लेकिन अब न सिर्फ मेहमान बल्कि अमेरिका की जानिब से जो सजेशंस दी गई थी उनके साथ जो है वो बातचीत करने के लिए हमास की लीडरशिप वहाँ पे मौजूद थी अपने सरकारी दफ्तर के अंदर जब ये हमला हुआ। और अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि जो हमला है इससे 20 मिनट पहले जो कतर की एयरफोर्स है, बड़ी जदीद तरीन दुनिया की एयरफोर्स में शुमार होता है। कतर का एयर डिफेंस सिस्टम भी मौजूद है। थर्ड एयर डिफेंस सिस्टम जो अमेरिका का बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट सबसे ख़तरनाक समझा जाने वाला एयर डिफेंस सिस्टम है, वो डिप्लॉयड था, वो भी एक्टिव नहीं हुआ। दैट मीन के ये जो है वो इसकी कोऑर्डिनेशन के साथ हुआ है। तो नाज़रीन, कतर की जो एयरबेस है उनका अपने तैयारे उतार लेना और उसके बाद ये अटैक होना और फिर उसके बाद फौरी तौर पे जो दावा है ये करना जी कि इसमें इतने लोग जो हैं वो मारे गए हैं, जिसमें हमास की क़यादत की मेन लीडरशिप है। अब जो खबर आ रही है वो नाज़रीन ने ये है कि जो अमेरिका है वो अब ये कह रहा है, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा जी कि हमें कतर ने हमसे रब्ता किया है तो हमने कहा है जी कि जो कुछ हो गया वो हो गया, आइंदा कतर की सरजमीन पे हमला नहीं होगा। तो यानी लॉलीपॉप देने की कोशिश की जा रही है कि कतर जो है वो मजम्मतें करता फिर है, हालांकि स्टेट ऑफ द आर्ट उनके पास एयरफोर्स मौजूद है। अब नाज़रीन, तुर्की की जानिब से एक बयान दिया गया है। तुर्की ने कहा है कि जी हमारे पास जितने भी वसाइल हैं, जो हमारे पास इक्विपमेंट है, अगर एक जॉइंट जो है वो अटैक के साथ जवाब देना है इसराइल को तो हम उसके लिए तैयार हैं। तो नाज़रीन, ये तो तुर्की की जानिब से स्टेटमेंट दी गई। अरब इत्तेहाद की जानिब से भी कहा गया जी कि हम इनके साथ खड़े हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस हमले के बाद जो सिचुएशन है वो ये है कि जो ईरान का मौक़िफ़ था, जो ईरान की जानिब से कहा जा रहा था कि तमाम मुस्लिम ममालिक मुत्तहिद हो जाएं क्योंकि एक के बाद एक की बारी आएगी। अगर ईरान के हवाले से उन्होंने कहा था कि ईरान के ऊपर अगर कंट्रोल जो है वो इसराइल का हो जाता है, यहाँ पे उनकी मर्ज़ी की रजीम चेंज हो जाती है, तो फिर ये समझ लें कि पाकिस्तान जो है वो भी ख़तरे की ज़द में आ जाएगा। तो अब जो है वो नाज़रीन, तमाम मुस्लिम ममालिक जो हैं वो एक मुश्तरका जवाब देने के हवाले से प्लानिंग कर रहे हैं, जो कि एक ऐसी चीज़ है जो मेरे ख्याल में मुसलमानों को मुत्तहिद करने की एक वजह बन सकती है। लेकिन फ़िलहाल नाज़रीन, आप देखें कि जिन ममालिक के ऊपर अटैक्स हुए हैं उनमें बराह रास्त हमले जो है वो यमन के ऊपर है, इसके बाद नाज़रीन ईरान के ऊपर हमला है, फिर उसके बाद लेबनान के ऊपर अटैक है, फ़लस्तीन के ऊपर, गज़ा के ऊपर हमले हैं। ये तमाम तर चीज़ें सामने आ रही हैं। अब इसके बाद जो मिस्र है उसकी बारी है, सऊदी अरब की बारी है, उर्दन की बारी है, उनके ऊपर बराह रास्त हमले होंगे। ये नाज़रीन एक आम चीज़ नहीं है बल्कि ये एक बड़ी सोची समझी प्लानिंग है जिसके तहत ये सब कुछ हो रहा है। अब जो खबर आ रही है वो ये है कि नाज़रीन, जो वहाँ पे हमास की क़यादत मौजूद थी उन्होंने क्या किया कि ये हमला एग्जैक्ट जो है वो असर की नमाज के चंद मिनट बाद, असर की अजान के चंद मिनट के बाद हुआ। और इस हमले के दौरान जो है वो हुआ ये कि जो हमास की लीडरशिप है ये नमाज अदा करने के लिए जा चुकी थी, चूँकि इनकी जो मोबाइल सिम्स हैं, मोबाइल फ़ोन के अंदर जो सिम्स हैं उनके ज़रिए, उनके GPS सिस्टम के ज़रिए ये हमला प्लान किया गया था। और वो जो अपने मोबाइल्स थे वो नमाज के लिए जब गए तो वो वहाँ पे छोड़ कर गए थे। तो मस्जिद जो है उसको अटैक नहीं किया गया बल्कि उस जगह को अटैक किया गया जहाँ पे
ان کے آفیسز تھے اور یہاں تک کہ جو ان کے سیکیورٹی کے ممبران تھے، سیکیورٹی جنہوں نے ان کی سنبھالی ہوئی تھی، ان کے جو کوارٹرز ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ تو یہ صرف آخری لمحات میں جب وہ موبائل فون وہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے تو اسی لوکیشن کے اوپر اٹیک ہوا اور جس سے ان کی جانیں بچ گئی ہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک بڑا چیلنج جو ہے وہ ہے، اب امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آپ حماس کے دفتر کو یہاں پہ رکھیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اب حملہ نہیں ہوگا۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ آنکھیں بند کر لیں، ایک حملہ ہو گیا تو اس کے بعد ہم حملہ نہیں ہونے دیں گے۔ دوسری جانب ناظرین، وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ حملے سے پہلے امریکہ نے قطر کو انفارم کیا تھا کہ یہ حملہ ہونے والا ہے، چونکہ ناظرین جو اسرائیلی میڈیا ہے وہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ یہ حملہ امریکہ اور قطر کے ساتھ کوارڈینیشن کے ساتھ ہوا ہے۔ یعنی اب اگر جو مسلم ممالک کے اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی سارے مشترکہ طور پہ اس کا جواب دیں، اکٹھے ہو کہ ہم اس حملے کا جواب دیں، تو کہاں سے آپ حملے کا جواب دیں گے جب کوارڈینیشن کے ساتھ ایک چیز ہو رہی ہے؟ تو پھر جو ہے وہ اس میں کوئی چیز باقی رہ نہیں جاتی۔ ادروائز اگر جواب دینا ہوتا تو جو قطر کی ایئر فورس ہے اس کے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار موجود ہیں، جن کے پاس جو ہے وہ 35 کی تعداد میں F-15 جنگی طیارے موجود ہیں، یورو فائٹر ان کے پاس 15 موجود ہیں، رافیل طیارے ان کے پاس موجود ہیں۔ تو اتنے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار، پھر ایئر ڈیفنس سسٹم، ریڈار سسٹم، بڑا بڑا پیسہ انہوں نے ڈیفنس کے اوپر خرچ کیا ہوا ہے۔ تو اتنی جدید ہتھیاروں کے ساتھ اگر جواب دینا ہوتا تو اسرائیل جواب دے سکتا تھا، لیکن اب مذمت کی جا رہی ہے کہ جی ہم یہ ان حملوں کی مذمت کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کسی بھی ملک کی فوج کے پاس جدید ہتھیار جو ہیں وہ ہونا انف نہیں ہے، بلکہ آپ کے پاس قیادت اور خاص طور پہ جو جوابی حملے کے حوالے سے جو آپ کی ڈاکٹرائن ہے، اس کے حوالے سے آپ کی مسلسل جو ریہرسل ہے، جو مسلسل آپ کی مشقیں ہیں، وہ ہونی بڑی ضروری ہیں۔ کہتے ہیں جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ تو بالکل اسی طرح سے پاکستان میں آپ دیکھیں، پاکستان تو ویسے نیچرلی اس طرح سے حالت جنگ میں رہتا ہے کہ مغربی بارڈر سے پاکستان کے اوپر اٹیکس ہوتے رہتے ہیں، تو پاکستان تیار ہے۔ اسی طرح سے مشرقی بارڈر پہ کشیدگی بڑھتی رہتی ہے، سٹل موجود ہے۔ تو یہ پاکستان کو ان چیزوں نے بڑا مضبوط کیا ہے، اور یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے پاکستان نے بھارت کو ایک بہت بڑا سرپرائز دیا۔ اب رہی بات مسلم عرب ممالک کی، تو ان کی جانب سے کسی بھی قسم کا ابھی تو مذمتی بیانات دیے جا رہے ہیں، اور امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں ثالثی کے لیے چنا۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے ناظرین، امریکہ جو ہے وہ حملے کی پوری کوارڈینیشن کر رہا ہے، پوری انٹیلیجنس اطلاعات ان کو فراہم کر رہا ہے، اور اسی نے کہا جی کہ مجھے ثالثی کے لیے چن لیا گیا جی کہ معاملات کو جو ہے وہ بہتر کرنے کے لیے۔ تو وائٹ ہاؤس کہہ رہا ہے جی کہ ہم نے ان کو انفارم کیا تھا اس حملے سے پہلے کہ یہ حملہ ہونے والا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ قطر جو ہے وہ کس منہ سے مذمتیں اور دیگر بیانات جاری کر رہا ہے، یہ ایک چیز جو ہے وہ سمجھ سے باہر ہے۔ اس وقت ناظرین خطے کے اندر حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں۔ ایران جو ہے وہ بھی مکمل طور پہ ہائی الرٹ ہے، اور اس کے بعد جو اسرائیل ہے، بقول ان کے کہ انہوں نے ٹارگٹ کو کامیابی سے ہٹ کیا، ان ٹارگٹس کا بچ جانا یہ ان کے لیے ایک اور بڑا دھچکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں کے اندر کیا حکمت عملی اختیار کی جاتی ہے۔ بظاہر چیزیں جو ہیں وہ ناظرین اس طرح کی ہیں کہ تمام کے تمام مسلم ممالک جو ہیں وہ ایک کے بعد ایک نشانے پہ آتے جائیں گے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔